आज फिर मेरी सुबह आंख खुली तो मैंने कमरे से बाहर झांक कर देखा। मेरा 50 साला नौकर किचन में खड़ा नाश्ता बना रहा था। मैं बेचैनी से पहलू बदलने लगी। वो बेजाहिर आम सा मर्द था जो बहुत संजीदगी से अपना काम करता था और काम खत्म होते ही अपने क्वार्टर में चला जाता था, मगर मेरा अव्वल इस मर्द की तरफ मायल होता जा रहा था। मैं बामुश्किल 22 बरस की लड़की थी और मैं बहुत खूबसूरत और मॉडर्न लड़की थी जो इस घर में इस मुलाजिमा के साथ अकेली रहती थी। मेरा लिबास आज़ादाना होता था। अगर इस मर्द की जगह कोई और होता तो अपना दिल हार चुका होता, मगर मेरा वो मुलाजिम मेरी तरफ बिल्कुल देखता तक नहीं था और यही बात मुझे बेचैनी में मुब्तला रखती थी। इस वक्त भी मैं बेबाक लिबास में मौजूद थी। मैंने कपड़े को बदलने की जहमत नहीं की और इसी हुलिये में ही किचन में पहुंच गई। मैं इस मर्द को जितना भी अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश करती वो हर बार नजरअंदाज कर देता था। हालांकि इस बड़े से घर में मेरे और इसके अलावा और कोई मौजूद नहीं होता था। मेरी वालिदा 10 साल पहले वफात पा चुकी थी और वालिद कुछ ही अरसे पहले कुवैत जा चुके थे। जाने से पहले मेरे वालिद ने एक 50 साला मर्द को घर में मुलाजिम के तौर पर रख लिया था। मैं सारा दिन इस मुलाजिमा मर्द के साथ घर पर अकेली रहती थी। कुछ वक्त गुजरा तो मैं इस मुलाजिम को अपने इर्द गिर्द देखते रहने की वजह से इसकी तरफ मुतवज्जा होने लगी, मगर ना जाने वो किस मिट्टी का बना था कि मुझ जैसी हसीन और कम उम्र लड़की को अकेला पाकर भी मुतवज्जा नहीं होता था। मैंने इसे अपनी तरफ मायल करने की जितनी कोशिश की हर बार के नाकाम रही। आज फिर मैं जानबूझकर ऐसा लिबास पहनकर इसके सामने आ गई और इससे बोली कि मुझे नाश्ता बनाकर जल्दी से दो। वो एक नज़र मुझे देखकर नजरें झुका गया और बोला कि मैं आपके लिए नाश्ता ही तैयार कर रहा था। मुझे इसकी इतनी फरमाबरदारी पर गुस्सा आने लगता था। अचानक मुझे ख्याल आया कि मैं हर बार तब इसके सामने जाती हूँ जब वो किसी काम से मसरूफ होता है, तो वो आसानी मुझे नज़रअंदाज करके अपने काम में मगन हो जाता है। मैं इसे फारिग वक्त में अपने सामने लाना चाहती थी। एक शैतानी ख्याल आते ही मैं मुस्कुराई और इससे बोली कि नाश्ता मेरे कमरे में मुझे ला देना, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मेरी बात पर वो ठटक गया, क्योंकि आज तक चाहे वो और मैं घर पर अकेले रहते थे, मगर हमेशा वो कमरे की हद से बाहर ही रहता था और अकेले कमरे में कभी दाखिल नहीं होता था। मगर आज मैंने इसे अपने कमरे में बुला लिया था। मैं कमरे में जाते हुए यही सोच रही थी कि वो मर्द ही था, चाहे जितना भी मजबूत बन जाए मुझ जैसी हसीन लड़की को नजरअंदाज नहीं कर पाएगा। कमरे में जाकर मैं सोफे पर लापरवाही से बैठ गई। कुछ देर गुजरी तो वो कमरे के दरवाजे पर दस्तक देने लगा। मैंने इससे कहा कि अंदर आ जाओ। वो झिझक कर कमरे में दाखिल हुआ और खाना मेरे सामने रखकर जाने लगा, मगर अचानक मैंने इसे रोक लिया और इससे बोली कि तुम्हें काम करने में कोई मसला तो नहीं होता। अगर तुम अकेले काम करके थक जाते हो तो मैं किसी और मुलाजिमा का बंदोबस्त कर सकती हूँ। मैंने जानबूझकर इसे बात करने के लिए रोका था। वो मेरी तरफ मुतवज्जा हो, मगर वो हाथ बांधे नजर झुकाकर मेरे सामने खड़ा हो गया और बोला कि मेरा इतना काम नहीं होता। हम घर में किसी भी दूसरे मुलाजिम को नहीं रख सकते। आपके वालिद ने जाने से पहले सख्ती से मना किया था। मैं इसके बात पर हैरान हुई और बोली कि एक बात मुझे अब तक हैरान करती है, क्या तुम मेरी उलझन दूर कर सकते हो? वो मेरे सवाल पर सवालिया नजरों से मुझे देखने लगा। मैं बोली कि मेरा बाप ने मुझे हमेशा आज़ादी की ज़िंदगी दी है, मगर इतनी आज़ादी का तो मैं सोच भी नहीं सकती कि मेरे वालिद मुझ जैसी जवान और कम उम्र लड़की को अकेले इस घर में तुम्हारे हवाले करके चले गए हैं। इन्हें किसी मुलाजिम पर कभी एतबार नहीं रहा था, तो फिर तुम में ऐसी क्या बात है कि वो तुम पर एतबार कर गए? मेरे सवाल पर वो कुछ देर खामोश रहा, फिर संजीदगी से बोला कि ये तो आपके वालिद बता सकते हैं। मेरा काम आपकी हिफाजत करना और घर की रखवाली करना है और वो मैं कर रहा हूँ। अगर आपको मुझसे कोई शिकायत हो तो आप मुझे बताइएगा। वो ये बोलकर जाने की कोशिश कर रहा था कि मैं अचानक बोली कि मुझे तुमसे बहुत शिकायतें हैं। मेरी बात पर थोड़ा परेशान हो गया। मैं बहुत सख्त कह रही थी और हर वक्त इसकी उम्र का लिहाज किए बगैर इस पर रोब झाड़ती थी, इसीलिए वो मेरी बात पर परेशान हो गया था। इसे लगा कि मैं इसके काम से खुश नहीं हूँ, जबकि मैं तो कुछ और ही सोच रही थी। वो परेशानी से बोला कि क्या शिकायत है? मैं तो पूरी कोशिश करता हूँ कि आपको किसी चीज की कमी महसूस ना हो। मैं इससे बोली कि मुझे रात को इस घर में अकेले डर लगता है। मैं चाहती हूँ मैं अपने साथ कोई मुलाजिमा रख लूँ। मैं अकेली अब घर के अंदर नहीं रह सकती और तुम काम करके क्वार्टर में चले जाते हो। मेरे मुतालबा पर वो सोच में मुब्तला हो गया था। मैं जानबूझकर इसे ज्यादा वक्त अपने कमरे में रोके हुई थी। मुझे यकीन था कि वो ज्यादा देर मेरे हुस्न से नजर नहीं चुरा पाएगा। खाना मेरे सामने वैसे ही रखा हुआ था और मेरी तवज्जो इस मुलाजिमा पर थी। अभी हमें 2 मिनट ही हुए थे
کہ میری نظر اس کے چہرے سے ہوتے ہوئے نیچے گئی تو مجھے جھٹکا سا لگا تھا۔ میں ہکا بکا سے اسے دیکھنے لگی تھی۔ میری نظروں کا مرکز دیکھ کر وہ وہاں شرمندہ ہوا اور خفتے سے پہلو بدلتے ہوئے بولا کہ آپ اپنی یہ بات اپنے والد سے کر لیجئے گا۔ ایسا بول کر وہ تیزی سے کمرے سے نکل گیا، جبکہ میں اپنی جگہ جمی بیٹھی رہ گئی تھی۔ وہ مرد بظاہر جو نظر آتا تھا ویسا نہیں تھا۔ میں سوچ میں مبتلا ہو گئی، مجھے سب بھول گیا تھا، میرا دماغ سے وہ منظر نہیں جا رہا تھا۔ میں شرمندگی سے زمین میں گر گئی تھی۔ میں نے چھپ چھپ کر اس پر نظر رکھنا شروع کر دی۔ اگلے روز بھی اسی طرح میں نے اسی کمرے میں بلانے کی کوشش کی تو وہ صاف ٹل گیا اور مجھ سے بولا کہ میں نے بازار سے سودا لینے جانا ہے، اسی لیے آپ ناشتہ یہیں پر کر لیجئے۔ مجھے اس کے جواب نے حیران کیا تھا، مگر اب جانے کیوں میں اس پر حکم نہیں چلا سکتی تھی۔ تبھی ایک روز رات کے وقت میری آنکھ کھلی تو میں اس ملازمہ کا خیال آنے پر بستر سے نکلی اور کمرے سے نکلی۔ میں اس ملازم کے کوارٹر میں جا کر دیکھنا چاہتی تھی کہ وہ کیسے زندگی بسر کر رہا تھا۔ میں جانتی تھی وہ کوارٹر میں اکیلا رہتا تھا۔ میں اس کی شخصیت کا راز جاننا چاہتی تھی۔ ابھی میں نے کوارٹر کی جانب قدم بڑھائے تھے کہ میں نے دیکھا کہ وہ اپنے ایک کوارٹر سے نکل کر بہت رازداری سے دروازہ بند کر رہا تھا۔ ابھی رات گہری ہوئی تھی، اس وقت اسے اپنے کمرے میں آرام کرنا چاہیے تھا، مگر وہ اپنے کمرے سے نکل کر جانے کہاں جا رہا تھا۔ میں چھپ کر اسے دیکھنے لگی، تبھی وہ قدم بڑھا تھا، گھر کے اندر داخل ہوا۔ میں چونک گئی، وہ دبے قدموں سے میرے کمرے کی جانب جا رہا تھا۔ پھر اس نے آہستگی سے میرے کمرے کا دروازہ کھولا اور کمرے میں داخل ہو گیا۔ میری روح فنا ہو گئی۔ اب وہ یقیناً جان لیتا کہ میں کمرے میں نہیں ہوں۔ میں گھبرائی ہوئی سی تیزی سے کچن کی طرف بڑھی اور لائٹ جلا کر پانی کی جگ بھرنے لگی۔ میری توقع کے عین مطابق تھوڑی دیر بعد وہ پریشان سا مجھے تلاش کرتا ہوا کچن میں پہنچ گیا اور پھر مجھے دیکھا کہ سکون کا سانس بھرتا وہ بولا کہ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ میں آپ کو کمرے میں نہ پا کر پریشان ہو گیا تھا۔ میں نے چونک کر اسے دیکھا اور اسے بولی کہ تم میرے کمرے میں مجھے دیکھنے کیوں گئے تھی؟ میرے سوال پر وہ گڑبڑا گیا۔ اچانک اسے احساس ہوا تھا کہ وہ میرے سامنے کیا بات کر گیا ہے۔ وہ گھبرا کر بات بدلتے ہوئے بولا کہ میں تو آپ سے یہی پانی کا پوچھنے آیا تھا۔ میں پانی کا جگ رکھنا بھول گیا تھا تو سوچا کہ آپ کو پانی کی بوتل دے آؤں۔ میں نے ٹھٹک کر اسے دیکھا کیونکہ میں تو پانی کا جگ کا صرف بہانہ کر رہی تھی، ورنہ میرے کمرے میں پانی موجود تھا۔ مجھے اس شخص پر شک ہونے لگا۔ وہ خاموشی سے اپنے کوارٹر کی جانب بڑھ گیا تھا۔ میں بھی اپنے کمرے میں گئی اور دروازہ بند کر کے کتنی دیر اس کے بارے میں سوچتی رہی۔ آج سے پہلے میں نے اسے صرف محتاط انداز میں گھر کا کام کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ وہ دن میں بھی میرے کمرے میں کبھی داخل نہیں ہوا تھا۔ میں اپنے کمرے کی صفائی بھی خود کرتی تھی۔ اتنا محتاط رہنے والا شخص رات کے وقت میرے کمرے میں کیا کرنے آیا تھا؟ میں اس کی توجہ چاہتی تھی، مگر اس بار پریشان ہو گئی تھی۔ راتوں تقریباً انہی سوچوں میں ہی گزر گئی تھی۔ اگلی صبح بھی میں اس پر غور کرتی رہی۔ مجھے وہ ایک پراسرار شخص لگ رہا تھا۔ وہ آج بھی میرے سامنے ویسے ہی نظریں جھکا کر احتیاط سے بات کر رہا تھا اور مجھے کھانا دے کر گھر کا کام کرتے ہی وہ اپنے کوارٹر میں چلا گیا تھا۔ اگلی رات میں لاشعوری طور پر جا کر پہلو بدلتی رہی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اگر اس بار وہ کمرے میں آیا تو میں اس سے سوال کروں گی تاکہ اسے پتا چلے میں اس کی اصلیت جان چکی ہوں۔ وہ مجھے راتوں کو سویا ہوا پا کر کیا کرنے آتا تھا۔ ابھی میں یہی سوچ رہی تھی کہ تھوڑی دیر بعد مجھے اپنے کمرے کے دروازے کے پاس قدموں کی چھاپ محسوس ہوئی۔ میں جلدی سے سونے کا اداکاری کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور وہ ملازمہ میرے کمرے میں داخل ہوا۔ میں سونے کا اداکاری کرتے ہوئے اندر ہی اندر ڈر رہی تھی۔ سچ تو یہ تھا کہ میں کوئی بد کردار یا بے باک لڑکی نہ تھی۔ مجھے اس ملازمہ میں بہت کشش محسوس ہوتی تھی، اسی لیے میں اس کی توجہ حاصل کرنے کی بے ضرورت سے کوششیں کرتی رہی، مگر یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ وہ میری عزت پر ہاتھ ڈالے یا اکیلے پن کا فائدہ اٹھائے۔ اب بھی میں اکیلے کمرے میں پڑی تھی اور اسے بستر کی طرف آتا ہوا محسوس کر کے ڈر رہی تھی۔ مجھے اپنے باپ پر افسوس ہو رہا تھا جو اپنی جوان بیٹی کو غیر مرد کے حوالے کر گیا تھا اور اس پر اتنا اعتبار کیا ہوا تھا کہ گھر میں اور کوئی بھی ملازم نہیں رکھنے دیا تھا۔ وہ ملازم بستر کے قریب آیا اور پھر رک گیا۔ میرا دل خوب سے لرز رہا تھا، مگر اس کی اگلی حرکت نے مجھے حیرت سے سکتہ زدہ کر دیا تھا۔ کچھ دیر بعد وہ گیا تو میں گمسم سے پڑی رہ گئی تھی۔ اگلی صبح جا کر بھی میرا دماغ سوچوں میں الجھا جا رہا تھا۔ اس ملازم نے مجھے کھانا دینے کے لیے اچانک مخاطب کیا تو میں بری طرح ڈر گئی اور گھبرا کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ میری حرکت پر ٹھٹک کر مجھے دیکھنے لگا۔ میں جلدی سے بولی کہ مجھے بھوک نہیں ہے، تم کھانا رکھ دو، میں کچھ دیر تک خود کھا لوں گی اور تم چلے جاؤ۔ میں اسے ایسا بول کر تیزی سے اپنے کمرے میں گئی اور دروازہ بند کر لیا۔ میں پہلے کی طرح اب شخص کے موجود میں نارمل نہیں رہ پائی تھی۔ مجھے بار بار اس ملازمہ کی میرے ساتھ کی جانے والی حرکت یاد آ رہی تھی۔ اگلی رات بھی وہ ملازم اسی طرح کمرے میں داخل ہوا اور میرے بستر کے قریب آیا۔
मैं सोई बन गई। हालांकि मुझे चाहिए था कि मैं इससे सवाल करती और इससे पूछती कि वो रात भर क्या करता रहता है, मगर मैं सवाल नहीं कर पाई थी। मैं जो छोटी छोटी बात पर इस पर हक जताती थी और इसे हुक्म देती थी, यहाँ सब देख कर भी सवाल नहीं कर पाई थी। अब रोजाना यही सब चलने लगा था। मेरे वालिद के फोन आते तो मैं सब अच्छा है बोल देती थी, मगर दिन ब दिन मेरी परेशानी बढ़ने लगी। एक रात इसी तरह वो मुलाजिम मेरे कमरे में रुकने के बाद जब जाने लगा तो मैं दबे पांव उठकर इसके पीछे गई और तब देखा कि वो घर से निकलता हुआ अपने क्वार्टर में जाने के बजाय बैरूनी गेट की तरफ गया था। मैं ये देखकर ठटक गई। वो रात के वक्त जाने कहाँ जा रहा था। मैं रात भर इसका इंतजार करती रही, मगर वो वापस नहीं आया था। नींद मेरी आंखों से वैसे ही रूठ चुकी थी और खौफ की वजह से मुझसे अब सोया नहीं जा रहा था। ऊपर से इस मुलाजिम की दिन ब दिन की जाने वाली मशकूक हरकतें मुझे डर रही थी। मैं वही बाहर सोफे पर बैठकर इसका इंतजार कर रही थी और जब फजर की अजानें बुलंद होने लगी तब बैरूनी दरवाजे पर खटका हुआ। मैं चौंक कर उठी और बाहर देखने लगी। वो मुलाजिम घर में दाखिल हो रहा था। मैंने हैरत से इसका हुलिया देखा। इसके लिबास पर कहीं कहीं खून लगा हुआ था और वो बुरी तरह थका हुआ था। वो मोहतात कदम उठाता अपने क्वार्टर की जानिब चला गया, जबकि मैं सोच में मुब्तला बैठी रह गई। ना जाने वो रात को कहाँ जाता था और इसके लिबास पर वो खून कैसा था। इसकी शख्सियत मुझे मजीद उलझाती जा रही थी। मैं जानना चाहती थी मगर इससे सवाल उलझाती जा रही थी। मैं सच जानना चाहती थी मगर इससे सवाल करते हुए मुझे अब डर लगने लगा था। जब तक मैंने रात को जागकर इसका वो रूप नहीं देखा था मैं मुतमईन रहती थी और मुझे लगता था कि वो एक बेज़रर सा मुलाजिम है, मगर अब मैं इसको रात के वक्त जो मशकूक हरकतें करते देख चुकी थी मुझे इससे खौफ आने लगा था। इसका रोजाना रात के वक्त वही मामूल था। वो पहले मेरे कमरे में आता था और फिर घर से निकल जाता था और जब वो फजर के वक्त घर वापस आता तो बुरी तरह थका हुआ होता था और इसके कपड़े भी खराब हो रहे होते थे। इसके लिबास पर लगे खून के छींटे मुझे खौफ में मुब्तला कर रहे थे। मैं सोच सोच कर बुरी तरह परेशान रहने लगी। मैं फितरतन एहसास लड़की थी, गो के मेरी वालिदा हयात ना थी, मगर मेरे वालिद ने मुझे बहुत नाजुन से पाला था और कभी किसी चीज के लिए परेशान नहीं होने दिया था। अब जब से मैंने इस मुलाजिम का उलझा हुआ रवैया देखा था, सोच सोच कर मेरा दिमाग फटने वाला हो रहा था। मेरा चैन और सुकून बर्बाद हो गया था, जिसकी वजह से मैं बीमार होने लगी थी। एक रोज मेरी वालिद ने फोन करके मुझसे मेरी तबीयत के बारे में पूछा तो मैं रो पड़ी और अपने वालिद से बोली कि मुझे घर में और मुलाजमीन चाहिए। मैं यहाँ अकेली इस मर्द के साथ नहीं रह सकती थी। मेरे वालिद मुझे समझाने लगे और बोले कि तुम्हें दुनिया का अंदाजा नहीं है। वो बोले कि गरीब लोग बहरवे होते हैं, वो बेज़ाहिर कुछ और नजर आते हैं जबकि अंदर से कुछ और होते हैं। मैं तुम्हारी हिफाजत के लिए बहुत परेशान रहता हूँ, तो तुम्हारे अच्छे मुस्तकबिल के लिए मुझे यहाँ पर आना पड़ा। मैं चाहता था कि तुम्हें अपने पास बुला लूं, मगर मैं वो भी नहीं कर पा रहा था। लेकिन मैं अब किसी अनजान शख्स पर एतबार नहीं कर सकता। तुम्हारे साथ सिर्फ वही मुलाजमा रहेगा। मुझे अपने पास की सोच पर हैरत होने लगी। ना जाने वो इस आदमी पर इतना अंधा एतबार क्यों करते थे। मैंने अपने वालिद से कहा कि आपने ठीक कहा, दुनिया के दो रूप हैं। लोग चेहरे बदल बदल कर हम जैसों को पागल बनाते हैं। मैं भी इसीलिए इस मुलाजिम से डरने लगी थी। मैंने अपने बाप से कहा कि ये भी तो हो सकता है कि वो इतना अच्छा ना हो जितना मेरे वालिद को लगता है, मगर मेरे वालिद ने मुझे कहा कि मैं इस पर आंखें बंद करके एतबार कर सकता हूँ। इसके बारे में अगर कोई भी मुझे उल्टी सीधी बात कहे तो मैं कभी यकीन नहीं करूंगा, क्योंकि वो तुम्हारे साथ कुछ गलत नहीं कर सकता। इस पर पूरा एतमाद है। अपने वालिद के इतने यकीन पर मैं मजीद परेशान हो गई। मैंने समझ लिया कि मेरे वालिद मेरी किसी बात का यकीन नहीं करेंगे, जबकि मैं अपने वालिद को सच बताना चाहती थी। मैंने इस रोज बात करने का इरादा बदल लिया, लेकिन अकेले में सोच सोचकर मैं परेशान होने लगी। इस मुलाजिम का अब भी वही मामूल चल रहा था। वो मजे से रात के वक्त घर में दनाता फिरता था और अपनी मर्जी से जब चाहता घर से चला जाता और अपनी मर्जी से वापस आ जाता था। मुझे इस शख्स से अब डर लगने लगा था। मैंने अपने बाप को इशारों में बताने की बहुत कोशिश की, मगर मेरा बाप इस मुलाजिम के बारे में कुछ भी सुनने को तैयार न था। एक रोज मैंने परेशानी से अपने बाप को कहा कि इन्हें अपनी बेटी पर यकीन करना चाहिए। मैं जानती हूँ कि ये मुलाजिम वैसा नहीं है जैसा नजर आता है और छुपकर कोई मशकूक हरकतें जरूर कर रहा है। मेरे वालिद चौंक कर बोले कि क्यों वो तुम्हारे साथ ऐसा क्या करता है जो तुम्हें इससे खौफ महसूस हो रहा है। इससे पहले कि मैं अपने बाप को कुछ बताती, अचानक इस मुलाजिम ने मेरे सामने चाय लाकर रखी और मुझे सख्त नजरों से देखने लगा। मैं बुरी तरह डर गई। मैंने बहाने से बात बदलकर कॉल कर दी तो वो बोला कि अपने वालिद को उल्टी सीधी बातें करके परेशान मत करें। अगर आपको मुझ पर कोई शक है तो आप मुझसे बात कर सकती हैं। आपको मुझ में ऐसा क्या मशकूक नजर आया जो आपको परेशान करता है और डराता है।
میں نے آپ کے ساتھ کبھی کوئی ایسی ویسی حرکت نہیں کی اور بہت احتیاط سے رہتا ہوں، تو آپ فکر مت کریں، آپ کو میں کبھی کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ وہ شخص بہت نرمی سے بات کر رہا تھا، مگر میں جانتی تھی کہ وہ مجھے سختی سے دھمکا رہا تھا کہ میں اپنے والد کو کچھ نہ بتاؤں۔ میں خاموشی سے سر جھکا گئی۔ میں اپنے باپ کو بتانا چاہتی تھی۔ میں نے اس ملازم کا دھیان خود سے ہٹانے کے لیے کہا کہ مجھے اس پر کوئی شک نہیں ہے، بس میں تنہائی اور خوف کا شکار ہوں اور اکیلی نہیں رہ سکتی، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ میں کچھ اور ملازمین رکھوں۔ میں نے وہی بہانہ پھر سے دوہرا دیا، مگر اس بار میں نے سچ بولا تھا۔ میں واقعی خوف زدہ رہنے لگی تھی۔ وہ میری بات پر سوچتی نظروں سے مجھے دیکھنے لگا، پھر بولا کہ پریشان نہ ہو، اب آپ کو ڈر نہیں لگنے دوں گا۔ میں نے اس بار بھی خاموشی سے سر ہلا دیا۔ میں چاہتی تو کمرے میں بند رہ کر بھی اپنے باپ کو بتا دیتی، مگر اب مجھے محتاط رہنا پڑ رہا تھا۔ اس روز کال کے بعد سے وہ ملازم بھی مجھ پر نظر رکھنے لگا۔ پہلے وہ کام کرتے ہی کوارٹر میں بند ہو جاتا تھا، مگر اب میں نے محسوس کیا کہ وہ سارا دن گھر پر ہی رہتا تھا اور میرے ارد گرد منڈلاتا رہتا تھا۔ رات کو بھی میرے سونے سے پہلے وہ بار بار کمرے کے باہر آتا تھا اور کمرے میں جھانکتا تھا۔ مجھے اس شخص سے شدید الجھن ہونے لگی۔ بے بسی سے میں گھٹ گھٹ کر روتی رہتی تھی۔ نہ میں اپنے باپ کو کچھ بتانے کی ہمت کر سکی، نہ اس ملازم سے جان چھڑوا سکتی تھی۔ مجھے ایسا لگنے لگا جیسے وہ ملازم پوری طرح مجھے اپنے خوابوں میں کر چکا تھا۔ مگر انہی دنوں اچانک میرے باپ نے مجھے خوشی کی خبر سنائی کہ وہ پاکستان آ رہا ہے۔ میں یہ سن کر خوش ہو گئی۔ میں چاہتی تھی کہ میرا باپ آئے تو سامنے بیٹھ کر اپنے باپ کو سب سچ سچ بتاؤں، اور اس بار میں نے یہ بھی سوچ چکی تھی کہ میں اپنے باپ کو پاکستان میں روک لوں گی۔ اب میں مزید اکیلی نہیں رہ سکتی تھی۔ میرا اس مرد کی توجہ پانے کا شوق بھی ہو چکا تھا۔ میں ان دنوں خوش رہنے لگی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ ملازم میرے والد کے آنے کا سن کر بہت پریشان رہنے لگا تھا۔ کچھ دیر بعد میرے والد گھر آ گئے۔ ملازم پھر سے پرانی روٹین پر آ گیا، کام کرتے ہی گھر سے چلا جاتا تھا۔ پیچھے میں اپنے باپ کے ساتھ اکیلی ہوتی تھی۔ میرے والد مجھے دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی اور بولے کہ تم بہت کمزور ہو گئی ہو، تمہیں آخر کیا پریشانی ہے اس گھر میں نے تمہیں ہر سہولت دی ہے، اور یہ ملازم بھی مجھے یہی بتاتا تھا کہ اس نے تمہارا بہت خیال رکھا ہے۔ مجھے اس کی بات پر یقین ہے، مجھے کوئی شک نہیں، اس نے یقیناً تمہارا خیال رکھا ہوگا۔ پھر کیا بات ہے کہ تم اتنی کمزور ہوتی جا رہی ہو؟ اپنے باپ کی بات پر میں نے انہیں افسوس سے دیکھا۔ وہ اس وقت بھی بار بار مجھے یقین دلا رہے تھے کہ وہ ملازم بہت اچھا ہے۔ میں نے اپنے باپ سے کہا کہ میری پریشانی یہی ملازم ہے، میں اس کے ساتھ خوش نہیں رہ سکتی، وہ مجھے پریشان کرتا ہے اور راتوں کو ڈراتا ہے۔ میرے باپ نے حیرت سے مجھے دیکھا اور بولے کہ بیٹا تم غلط بیانی مت کرو، میں جانتا ہوں وہ ایسا نہیں ہے۔ میں نے کہا وہ عجیب انسان ہے۔ میں نے والد سے کہا کہ وہ ایسا ہی ہے، وہ روزانہ رات کو میرے کمرے میں آتا ہے جب میں سو جاتی ہوں۔ میری بات پر میرے والد کو جھٹکا لگا۔ میں رونے لگی اور جان بوجھ کر الٹی سیدھی کہانیاں بنانے لگی۔ میں چاہتی تھی کہ اپنے باپ کو کسی طرح اس ملازم سے دور کروں، کیونکہ وہ اچھا انسان نہیں تھا۔ یہ رہی صحیح تھا کہ روزانہ میرے کمرے میں آ رہا تھا، اور میری بے بسی یہ تھی کہ نہ میں اسے روک پا رہی تھی اور نہ میں کسی کو بتا سکتی تھی، اور وہ مطمئن تھا کہ شاید میں اس بات سے انجان ہوں، حالانکہ میں اس کی سچائی جان چکی تھی۔ میری باتوں نے میرے والد کو بری طرح پریشان کا شکار کر دیا تھا۔ وہ بولے کہ مجھے معاف کرنا بیٹی۔ میں نے اس پر اندھا اعتبار کیا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ اتنا گر سکتا ہے۔ میرے والد کو ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ غمزدہ سے بار بار مجھ سے بولتے کہ شاید تمہیں غلط فہمی ہوئی ہو، شاید ایسا کچھ نہ ہو، مگر میں نے اپنے باپ کو یقین دلایا کہ یہی سچ ہے۔ میری بات نے میرے والد کو اتنا پریشان کیا کہ وہ اسی روز طبیعت خراب کر کے ہاسپٹل پہنچ گئی۔ میں اپنے باپ کے لیے پریشان ہو رہی تھی۔ وہ میرا واحد سہارا تھے۔ اگر انہیں کچھ ہو جاتا تو میں کبھی زندہ نہ رہ پاتی۔ میں اپنے باپ کے لیے رو رہی تھی جب اچانک وہ ملازم میرے پاس آیا اور سمجھایا کہ بولا کیا آپ نے اپنے والد سے کوئی ایسی ویسی بات کی ہے جس پر وہ پریشانی کا شکار ہو کر اس حال میں پہنچ گئے ہیں؟ میں اس کے سوال پر گھبرا کر بولی کہ وہ میرے والد ہیں، میں جب چاہوں ان سے بات کر سکتی ہوں۔ وہ اچانک غصہ ہو گیا اور بولا کہ تمہیں میں نے پہلے بھی سمجھایا تھا کہ سوچ سمجھ کر بولا کرو، تمہارے والد دل کے مریض ہیں اور بہت بیمار رہتے ہیں۔ تمہیں بتا دوں کہ ایسی پریشانی کی باتیں ان کی جان بھی لے سکتی ہیں۔ اگر وہ باپ مر گیا تو پھر تم کس سے باتیں کرو گی؟ وہ نہ جانے کیوں اتنا غصہ ہو رہا تھا، جبکہ میں تو یہ سن کر گھبرا گئی کہ میرا باپ دل کا مریض بن چکا تھا۔ میرے والد 10 دن بعد بہتر ہو کر گھر آئے تو میں گمسم سی ہو گئی اور ان سے بولی کہ میں نے آپ سے سب جھوٹ بولا تھا، ایسا ویسا گھر میں کچھ بھی نہیں ہوا، بس میں چاہتی ہوں کہ آپ میرے ساتھ رہیں اور واپس کویت نہ جائیں۔ میں نے اپنے باپ کو یقین دلانے کی کوشش کی، مگر میرا باپ بولا کہ تم میری طبیعت کی وجہ سے گھبرا رہی ہو تو بات مت بدلو۔
मैं इस मुलाजिम से जरूर सवाल करूंगा और इसे घर से निकाल दूंगा। मुझे अब भी यकीन नहीं आता कि वो इतनी गिरी हुई हरकतें करता रहा है। दुनिया में मुझे तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा इसी पर एतबार था और इसी ने मेरा मान तोड़ा था। मैं अपने बाप की बातों से परेशान होने लगी। वो बहुत बुरी तरह टेंशन का शिकार हो गई थी। मेरे वालिद से मुलाजिमा से बात करना चाहती थी और मुझे डर था कि अगर मेरे वालिद ने इससे बात करने की कोशिश की तो वो इन्हें नुकसान पहुंचा देगा। मैंने अपने बाप को रोकने की बहुत कोशिश की मगर मेरे बाप ने मेरी एक नहीं सुनी। एक रोज मेरे वालिद ने मुझे जिद करके शॉपिंग के लिए भेजा तो घर से निकलकर मुझे बार बार यही ख्याल आने लगा कि पीछे मेरा बाप इस मुलाजिम के साथ अकेला होगा, यकीनन इससे सवाल करेगा तो वो मुलाजिम मेरे बाप को नुकसान पहुंचा देगा। ये सोच सोचकर मैं परेशान हुई और शॉपिंग पर जाने के बजाय वापस घर चली गई। मेरी तौखा के मुताबिक मेरे वालिद के कमरे से बोलने की आवाजें आ रही थी। मेरे वालिद गुस्से में थे और इस मुलाजिम से बाजें पुरुष कर रहे थे मगर तब मेरे वालिद ने जो बातें की वो मेरे सर पर छत गिर गई थी। मेरे वालिद इस मुलाजिम से बोल रहे थे कि तुम जानते भी हो कि वो तुम्हारी अपनी बेटी है, तुम अपनी बेटी के साथ ऐसा कैसे कर सकते हो, तुम रात के वक्त इसके कमरे में क्यों जाते थे। मैं तो इस जुमले पर हक्का बक्का रह गई थी। मैं इसी मुलाजिम की बेटी थी। मुझे अब अंदाजा हुआ कि मेरे बाप को इस मुलाजिम पर सबसे ज्यादा एतबार क्यों था। इस मुलाजिम ने मेरे वालिद को जो सच बताया वो मुझे शर्मिंदा कर गया। वो बोला कि मैं सिर्फ इसके कमरे में इसके सोने की यकीन दहानी करने जाता था, इसे चेक करके वापस लौट आता था। वो मुलाजिम सच बोल रहा था। वो रोजाना घर से बाहर जाता था। वो शायद यही बात छुपाना चाहता था, इसलिए मेरे सोए हुए होने की यकीन दहानी करता था। मगर हैरत इस बात पर थी कि वो घर से बाहर क्यों जाता था। तब मेरे वालिद के सवाल पर वो बोला कि मैं रात के वक्त जाकर एक खसाई के जानवर जुबा करता हूँ और खाल वगैरह उतारता हूँ। इस काम की खबर मेरे वालिद को ना थी, इसीलिए वो छुपाए रहा। मेरे वालिद गुस्सा हुए और बोले कि बच्चे को घर में अकेला छोड़कर तुम जाते रहे, तुम्हें पैसे का इतना लालच क्यों है। इस पर वो बोला कि मेरा घराना बहुत बड़ा है, जवान बेटे की मौत के बाद से मैं इसकी मासूम बच्चों को भी खुद पालता हूँ और मेरी अपनी बेटियां भी हैं। मुझे तो मेरे बे औलाद माँ बाप ने गोद ले लिया था मगर मेरे और बहन भाई भी थे। मेरे वालिद इसे घर पर काम करने के ढेरों रुपये देते थे, फिर भी मेरी हकीकत वालिद इन सब बच्चों के लिए दिन रात मेहनत कर रहे थे। मुझे याद आया कि इस रोज जब मेरे हकीकी वालिद मेरे कमरे में आए थे तो इन्हें देखते हुए जब मेरी नजर नीचे गई थी तो इनके पैर देखकर मैं ठटक गई थी। इनके पैर बहुत बुरी हालत में थे और जूते इतने पोसीदा थे कि बामुश्किल पैरों में अटके थे। मैं तब शर्मिंदा हुई थी। हम लोग अपने मुलाजिमीन को इनकी तनख्वाह देकर फारिग हो जाते हैं और कभी ये नहीं पूछते वो किस हाल में है। मैं अपने हकीकी बाप को जलील करती रही थी और मुझे खबर तक नहीं हुई थी। आज सब जानकर मैं शर्मिंदगी से अपनी जगह जमी रह गई थी।